जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, डोनाल्ड ट्रंप की जो विक्ट्री है एज़ अ सेकंड टाइम प्राइम मिनिस्टर, इसको कहा जा रहा है कि दिस इज़ अ ग्रेट कमबैक। ये बहुत बड़ा अमेरिकन तारीख के अंदर एक दफ़ा आई थिंक 18वीं सेंचुरी में शायद ये हुआ था एंड नाउ इट्स हैपनिंग अगेन। अ पर्सन who won in 2016, lost in 2020, is again president of the United States in 2024। और अगले 4 साल ये उनकी टेन्योर के आखिरी 4 साल हैं, बिकॉज़ इन अमेरिका अ पर्सन कैन बी प्रेसिडेंट फॉर 2 टर्म्स 8 साल की। और अभी क्योंकि वो उनका टेन्योर ये आखिरी 4 साल हैं और सुनने में आ रहा है कि तकरीबन 295 सीट्स यानी कि तकरीबन 50.92% वोट्स डोनाल्ड ट्रम्प ने लिए हैं एज़ कंपेयर टू कैमला हैरिस हू कुड सिक्योर 47.57% वोट्स। सो गैप है, अच्छा भला गैप है। बहरहाल क्वेश्चन ये है, देखें यहाँ पे हम जहाँ पे रहते हैं पाकिस्तान के अंदर, यहाँ पे हमारे वज़ीर-ए-आज़म जो है ही कुड जस्ट ट्वीट। ये बातें आज हो रही हैं पाकिस्तान के अंदर। लोग डर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म ट्वीट की, तो अब बहुत सारे इंटरनेशनल एनालिस्ट कह रहे हैं कि डरी हुई ट्वीट है। जबकि उधर भारत के वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने टेलीफ़ोन कन्वर्सेशन की। दैट इज़ अ लेवल ऑफ कोऑपरेशन, दैट इज़ अ लेवल ऑफ इंटरैक्शन एंड देयर इज़ अ लॉट ऑफ हिस्ट्री बिहाइंड दैट। अगर आपको याद हो, जब डोनाल्ड ट्रम्प लास्ट टाइम प्रेज़िडेंट थे तो ही केम इन इंडिया और डोनाल्ड ट्रम्प के दिमाग में ये कहीं बात थी कि मैं इंडियन वोटर्स को, जो कि 5 मिलियन से ज़्यादा वोटर हैं, उनको कैसे टैप इन कर सकता हूँ। सो इसलिए मोदी बहुत सारे इवेंट्स हुए, इंडिया के अंदर भी हुए, अमेरिका के अंदर भी हुए और वो सारे के सारे दे वर ऑल इंडियंस हू वेलकम ट्रम्प। सो एक वो है, एक ताल्लुक है एनी हो। अब क्वेश्चन ये है कि अमेरिका के अंदर ट्रांसफर ऑफ पावर तो हो रही है, लेकिन जो डोनाल्ड ट्रम्प की टेलीफोन कन्वर्सेशन हुई है नरेंद्र मोदी के साथ, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। अब देखें कि डोनाल्ड ट्रम्प एंड मोदी जो है, उन्होंने जो बातें हुई हैं उसमें ट्रम्प साहब मोदी के बारे में कह रहे हैं, जनाब दुनिया आपसे प्यार करती है। मतलब दैट इज द लेवल। द फर्स्ट डे ही इज अ प्रेसिडेंट इलेक्ट एंड द फर्स्ट डे ही इज टॉकिंग कि जी दुनिया आपसे प्यार करती है। तो आप इमेजिन कर लें दैट व्हाट इज द लेवल ऑफ कोऑपरेशन एंड व्हाट इज द लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस एंड व्हाट इज द लेवल ऑफ द कंफर्ट बिटवीन इंडिया एंड अमेरिका। एंड मजे की बात बताऊं, नरेंद्र मोदी वाज अमंग द फर्स्ट फ्यू लीडर्स, मेरे ख्याल है नेतन्याहू एंड मोदी आगे पीछे उनकी मुलाकात बात हुई होगी, जिन्होंने डोनाल्ड ट्रम्प से बात की। कि मेरा ख्याल है बहुत सारे लीडर्स ने कोशिश भी की होगी डोनाल्ड ट्रम्प से बात करने के लिए, लेकिन उन्होंने कॉल मिलाई नहीं होगी, कॉल ली नहीं होगी, बिकॉज इज सुपर बिजी। वो अपनी कंपेन के साथ है, अपनी फैमिली के साथ है, अपने वोटर्स के साथ हैं। इंटरनेशनल मतलब यू नो बड़ा मुश्किल काम होता है। और लास्ट टाइम जब पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म ने कॉल की, उन्होंने ट्रम्प ने कॉल उठाई एंड हमने वो स्क्रिप्ट जारी कर दिया पब्लिक में एंड देन जनाब वहाँ से लड़ाई शुरू हो गई। वो हमने स्क्रिप्ट जारी किया, अमेरिकन नाराज़ हो गए। इंडिया से वो नाराज़ नहीं होते। और ट्रम्प ने मोदी को कहा है कि मैं तुम्हें अपना दोस्त समझता हूँ। ये लफ्ज़ हैं दैट यू आर ए ट्रू फ्रेंड ऑफ माइन, ट्रू फ्रेंड ऑफ माइन। और ये टेलीफोनिक कन्वर्सेशन है। आप इमेजिन करें व्हाट वुड बी द लेवल ऑफ कोऑपरेशन, कॉन्फिडेंस कितना होगा मोदी का। एंड देन सबसे बड़ी बात, इंडिया जो है वो क्वाड समिट करा रहा है, क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग क्वाड समिट करा रहा है इंडिया के अंदर इन 2025। सो डोनाल्ड ट्रम्प इज गोइंग इंडिया ऑन नेक्स्ट ईयर। जस्ट अभी आ रही है, 24 तो खत्म हो रहा है, अगले साल वो फिर आ रहे हैं। मे बी जनवरी में ट्रम्प हल्फ उठाएं 25 में, और हल्फ उठाते ही कोई क्वाड की मीटिंग आ जाए। इन फर्स्ट 2-4 महीनों के अंदर ही अगर ट्रम्प आ जाता है इंडिया के अंदर, तो व्हाट विल बी द लेवल ऑफ दैट कोऑपरेशन एंड व्हाट विल बी द लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस, कितना होगा इंडिया और ट्रम्प के दरमियान, यू कैन नॉट इवन इमेजिन। एंड जाहिर बात है ये चीज़ पाकिस्तानियों को परेशान करती है। फ्रैंकली स्पीकिंग, पाकिस्तानी पहले ही डिवाइडेड हैं। आधे पाकिस्तानी कहते हैं कि ट्रम्प हुकूमत में आए इमरान खान को छुड़ाए। आधे पाकिस्तानी अमेरिका में बैठ के कहते हैं ट्रम्प हुकूमत में आए पाकिस्तान की फ़ौज को निकाले। आधे पाकिस्तानी कहते हैं जी पाकिस्तान के ऊपर सैंक्शन लगे। मतलब पाकिस्तानी वाहिद कौम है जो अपने मुल्क के खिलाफ अमेरिका में बैठ के कहती है सैंक्शंस लाओ। आप यू वोंट फाइंड सच सेट ऑफ पीपल अक्रॉस द वर्ल्ड। आपको दुनिया में ऐसा डियास्पोरा नज़र नहीं आएगा कि वो कहते हैं कि नहीं हमारा लीडर हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, पाकिस्तान का हमें कोई परवाह नहीं, वी डोंट केयर पाकिस्तान, वी केयर इमरान खान। जो वो अच्छा, इमरान खान इज़ द वन हु वाज सपोर्टिंग ट्रम्प इन 2020 इलेक्शन। हो सकता है कई लोगों का कहना यह है कि इमरान खान जो है ना, ट्रम्प को यही बात अच्छी लगे कि बाइडेन ने तुम्हारे साथ 4 साल बात नहीं की बिकॉज़ तुम मुझे सपोर्ट कर रहे थे। इमरान खान, आई एम कमिंग टू हेल्प यू। आई विल टॉक द पाकिस्तान गवर्नमेंट कि तुम्हें रिलीज करो। लेकिन पाकिस्तान की जो मौजूदा इस वक्त पॉलिटिकल पार्टी है, रूलिंग पॉलिटिकल पार्टी है, वो कहते हैं हमें देख के तो कहे तो सही जरा डोनाल्ड ट्रम्प, ये तो इंटरफेरेंस है हमारे मामलात में।
ہماری سوورینٹی کے اندر ہم تو برداشت نہیں کریں گے اس چیز کو. اور میں آپ کو بات بتاؤں, پچھلے وزیر اعظم نے بھی اینٹی امریکہ سینٹیمنٹس بنائے اور پاپولر ہو گیا. کیا یہ حکومت جو ہے اگر ٹرمپ انٹروین کرتا ہے تو امریکن سینٹیمنٹس کے ساتھ پاپولر ہوں گے؟ یہ کوسچنز ہیں. دیز آر سم آف دا کوسچنز. مزے کی بات سنیں, اگر مودی نے بات کی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ تو آپ کو پتا کس چیز پہ بات ہوئی ہے؟ مبارکباد دس دیٹ, آپ نے بڑی اسپیکٹیکولر وکٹری لی, کانگریچولیشنز. نالی مودی نے کہتا جناب وی وانٹ ٹو ورک ود یو ان ٹیکنالوجی, ڈیفینس, انرجی, اسپیس. مطلب پہلے دن ہی حالی بندے نے, مطلب بندہ علی دفتر نہیں پہنچا. دا پرسن ہیز ناٹ ڈیسائیڈڈ دا ٹیم. بندے نے اپنی ٹیم سیٹ نہیں کی, ٹیم ڈیسائیڈ نہیں کی. وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب سانو ڈیفینس سیکٹر میں سپورٹ کرو, انرجی سیکٹر میں سپورٹ کرو, ہماری ٹیک سیکٹر میں سپورٹ کرو. دس از واٹ دے آر سیئنگ. دیٹ از ہاؤ مودی ڈزنٹ ویسٹ اے ٹائم. جو میں نے دیکھا ہے کہ وہ ویسٹ نہیں کرنا چاہتا ٹائم. وہ کہتا بھائی لیٹس ڈو بزنس, کام کرنا ہے. اینڈ دیٹ سم تھنگ جو کہ مجھے وین آئی سی دس, تو میں تو اس کو دیکھ کے بڑا حیران ہوتا ہوں. بھیا یہ بڑی بات ہے, ٹھیک ہے, یہ کوئی آسان چیز نہیں ہے. اور اسی لیے انڈینز بڑے کمفرٹیبل تھے. وہ کہہ رہے تھے کوئی بھی پاور میں ہمیں اس سے کیا فرق پڑتا, ٹھیک ہے نا, ہمیں اس سے کیا فرق پڑتا, کوئی بھی پاور میں. بلکہ مودی صاحب نے تو ٹرمپ کے ساتھ پرانی تصویریں لگا دیں. ٹرمپ جب انڈیا گئے تو وہ ان کو ریسیو کیا تو بڑے وہاں پہ ان کو تصویریں لگا دی. ٹرمپ کو لے کے مودی صاحب جو ہیں وہ اسٹیڈیم میں آ گئے, اور وہ 4 سال کا گیپ تھا. اچھا, اب پاکستان کی لیڈرشپ ساری ڈر رہی ہے. پاکستان کے سیاستدان جو ہیں وہ سننے میں آ رہے ہیں ٹویٹس ڈیلیٹ کر رہے ہیں, سارے کمنٹس ڈیلیٹ کر رہے ہیں جو ماضی میں انہوں نے کیے. ان کو پتہ ہی نہیں تھا ٹرمپ آ جائے گا. ان کو یہ تھا امریکی اسٹیبلشمنٹ جو ہے ان کو آنے نہیں دے گی. یہ باتیں چل رہی تھی نا پاکستان کے اندر کہ یہ آنے نہیں دیں گے. پاکستان کو سیاستدانوں کو یہ تھا کہ انہوں نے آنے نہیں دینا, اور وہ آ گئے. سو یہ ایک پوائنٹ جو ہے, یہ دیٹس ویری انٹرسٹنگ پوائنٹ. اب ہمارے لیے کیا ہے, ہم کیا کر پائیں گے, ہمارے پاس کیا چوائس ہے؟ ہمارے پاس فرینکلی اسپیکنگ کوئی چوائس نہیں ہے. جو کرنا ہے امریکہ ہی کرنا ہے. کیا وہ ہمارے ساتھ تعلقات کو اپ گریڈ کرنا چاہتے ہیں یا ڈاؤن گریڈ رکھنا چاہتے ہیں؟ یہ سوال ہے, یہ بڑا سینٹرل کوسچن ہے. یہ میں آپ کو میں بڑے کانفیڈنس سے بتا سکتا ہوں. دس از ون آف دی سینٹرل کوسچن کہ تعلقات کو اپ گریڈ کرتے ہیں یا ڈاؤن گریڈ ہی رکھتے ہیں. اور ہمارے وزیر اعظم جو ہے نا, وہ ان کے بارے میں دنیا کہہ رہی ہے کہ ڈرے ڈرے لگ رہے ہیں. ایک میں ڈفرینٹ ویسٹرن جو اسکالرز ہیں میں دیکھ رہا تھا, وہ کمنٹ کر رہے ہیں لیٹس سی کیا ہوتا ہے. یہ عمران خان فیکٹر جو ہے نا, یہ پاکستان کے لیے بڑے مسئلے پیدا کر رہا ہے. یہ اسٹیبلٹی نہیں ہونے دے رہا, کیونکہ ان کے ورکرز کو یہ ہدایات ہیں کہ آپ نے امریکہ کے اندر ٹف ٹائم دینا ہے پاکستان کو, پاکستان کی فوج کو, پاکستان کی حکومت کو, پاکستان کے اداروں کو. آئی ایم ایف کو کہنا ہے کہ پاکستان کو پیسے نہیں دینے. اور ادھر انڈیا دیکھیں, مودی دیکھیں, مودی اور مودی کا سارا ڈیاسپورا ایک ہی ڈائریکشن میں سوچ رہا ہے. دیٹ از ہاؤ یہ سینرجی ڈیولپ ہوتی ہے اینڈ لیڈ دا رائٹ ڈائریکشن. مودی اور مودی کا سارا ڈیاسپورا اینڈ دا پبلک, دے آر ان ون ڈائریکشن. ہمارا کیا, جننے منہ اونیاں گلاں. سو دیٹ از سم تھنگ وچ آئی بلیو از این انٹرسٹنگ کیس اسٹڈی. اور دیکھتے ہیں کہ اب وہ جسے کہتے ہیں نا, آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے, کیسے چیزیں بنتی ہیں. وی ڈونٹ نو, کوئی پتہ نہیں ہے, کوئی پتہ نہیں ہے کہ کیا بنے گا, کیا ہوگا. بٹ فار اے مومنٹ جو ٹرمپ اور مودی کی ٹیلی فون کنورسیشن ہوئی ہے, انڈیا کا کانفیڈنس ادھر ہے اور ہمارا جو ہے وہ ادھر ہے. اتنا بھی تھوڑا تھلے ہے بیکاز ہماری تو ٹیلی فون کنورسیشن ہی ہوئی, ہماری ٹویٹ کا بھی ابھی تک کسی نے جواب نہیں دیا.